मॉर्निंग, सुबह बखैर, सलाम सुबह। प्रोग्राम जागो लाहौर के साथ मैं हूं इस प्रोग्राम की मेजबान सिद्रा मुनीर। उम्मीद है कि आप सब लोग जहां कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, आज हमारी और आपकी इस हफ्ते की आखिरी मुलाकात है। चूंकि कल हमारा रेस्ट डे है, लेकिन बिल्कुल इसी वक्त पर आप देख पाएंगे बेस्ट ऑफ जागो लाहौर। नाज़रीन, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी की जानिब से सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म टिकटॉक पर लगा दी गई है जी पाबंदी, और वजह है गैर अखलाकी मवाद, लोगों की फजूल हरकत और तूफान बदतमीजियाँ। टिकटॉकर्स इस हवाले से मिला जुला रद्द अमल दे रहे हैं और कुछ तो इस फैसले से बहुत ज़्यादा सीखपा दिखाई दे रहे हैं, गुस्सा कर रहे हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान से पाबंदी हटाने का मुतालबा भी कर रहे हैं। जबकि कुछ टॉप के टिकटॉकर्स ऐसे भी हैं जो इस फैसले की मुकम्मल तौर पर हिमायत कर रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि जब तक मुकम्मल क़वायद और ज़वाबित तय नहीं हो जाते, पाकिस्तान में इन प्लेटफॉर्म्स के दफातर नहीं बन जाते, तब तक पाबंदी रहनी चाहिए। अब देखते हैं जी कि पाकिस्तान में टिकटॉक का क्या मुस्तकबिल बनता है। पाबंदियां ख़त्म हो जाएंगी, हटा ली जाएंगी या फिर कायम रहती हैं, इसका फैसला आने वाला वक्त करेगा। आगे बढ़ते हैं जी, बताएंगे आपको कौमी सर्जिकल कॉन्फ्रेंस में यंग सर्जन्स ने जराहत की बारीकियों बारे जदीद तकाज़ों के मुताबिक आगाही हासिल की है। प्रिंसिपल सिम्स महमूद अयाद कहते हैं कि सर्जरी के मयार को बेहतर बनाने के साथ साथ डॉक्टर्स को मरीजों से अच्छा रवैया अपनाने बारे भी बताया जा रहा है। बिलाल चौधरी रिपोर्ट करेंगे। सिम्स में 18वीं 2 रोजा कौमी सर्जिकल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। यंग सर्जन्स की ट्रेनिंग के पहले रोज डॉक्टर्स की बड़ी तादाद शरीक हुई। मारूफ सर्जन प्रोफेसर मजीद चौधरी, वीसी किंग एडवर्ड यूनिवर्सिटी प्रोफेसर खालिद मसूद गोंदल, प्रोफेसर यार मोहम्मद, प्रिंसिपल सिम्स प्रोफेसर महमूद अय्याज समेत दीगर भी शरीक हुए। प्रोफेसर महमूद अय्याज ने कहा कि अच्छा रवैया अपनाने और सर्जरी में जदीद तकाजों बारे लेक्चर्स दिए जा रहे हैं। कॉन्फ्रेंस यंग सर्जन की महारतों को मजीद बेहतर बनाएगी। ट्रेनिंग ऑफ यंग सर्जन्स और उनके अंदर प्रोफेशनलिज्म कैसे लेकर आना है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और हम समझते हैं कि एज सीनियर सर्जन्स हमारे दिलों के बहुत नज़दीक है, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमारी जो यंगर जनरेशन सर्जन्स की आ रही है, हम उनको बड़ा क्लियरली बता सकें कि उनकी ट्रेनिंग किन लाइंस के ऊपर होनी चाहिए और हम उनको किस तरह अच्छा प्रोफेशनल बना सकते हैं। प्रोफेसर यार मोहम्मद ने कहा कि सीनियर्स के तजर्बे जूनियर्स के लिए बहुत मुफीद होते हैं। कॉन्फ्रेंस से शोबा तिब को बहुत फायदा होगा। जूनियर सर्जन्स हैं, यंग कोलीग्स हैं हमारे, जो उनकी बेसिकली ट्रेनिंग के लिए भी होता है और सीनियर जो अपना जो एक्सपीरियंस है, अपना नॉलेज शेयर करते हैं कैसे होना चाहिए एक डॉक्टर को। एंड दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप सारा कुछ ठीक कर लें, लेकिन अपने में वो भी तो लेके आए ना कि चेंजेस के आप पॉजिटिव हैं हर मौजू पे। सर्जिकल कॉन्फ्रेंस में 2 रोज तक जिद्दतों से हम आहंग तरबियती सेशन और लेक्चर्स का सिलसिला जारी रहेगा। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ बिलाल चौधरी, लाहौर न्यूज। ऐसे रिपोर्ट आपने देखी है, यकीनी तौर पर कॉन्फ्रेंसेस डॉक्टर्स के लिए होनी चाहिए, लेकिन एक जो अहम बहुत अच्छा पॉइंट बीच में था कि डॉक्टर्स की ट्रेनिंग्स बहुत ज़रूरी हैं, ख़ास तौर पर रवैयों के हवाले से। कुछ डॉक्टर्स के रवैये हम देखते हैं कि बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन एक बड़ी तादाद है ऐसे डॉक्टर्स की जो कि पढ़ लिख के डॉक्टर्स तो बन जाते हैं, लेकिन मरीजों के साथ उनका रवैया बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। जबकि दूसरी जानिब हम ये कहते हैं कि आप अपनी मिसाल ले लीजिए, हम लोग भी अगर किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, आपको किसी तरह की कोई भी बीमारी है, यकीन मानिए डॉक्टर अगर अच्छे से आपकी बात सुन लेता है ना, आधी बीमारी तो आपकी वहीं ख़त्म हो जाती है। डॉक्टर को मुफ्त की दुआएं भी मिल जाती हैं और उसके साथ साथ हमेशा वो पेशेंट उसी डॉक्टर के पास जाता है कि भाई वो बंदा अच्छी बात सुनता है और हमें अच्छे से मेडिकेशन दे। इससे तो एलडीए और पीएचए की अदम तवज्जो ने सूबाई दारुल हुकूमत के मरकजी दाखिली रास्तों को बदनुमा बनाकर रख दिया है। देखभाल ना होने की वजह से फिरोजपुर रोड पर एलडीए सिटी गोल चक्कर के पौधे गल सड़ गए हैं, जबकि तनावर दरख्त भी गिर चुके हैं और उनकी देखभाल के लिए कोई भी मौजूद नहीं है। हालात क्या हैं, शेख सैन की रिपोर्ट में देखते हैं। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों की खूबसूरती मांद पड़ गई। एलडीए सिटी गोल चक्कर का भी कोई पुरसाने हाल नहीं। 4 बरस कबल फिरोजपुर रोड के इस गोल चक्कर की प्लांटेशन पर 2 करोड़ रुपए लागत आई। यहाँ खजूर के दरख्त, ऑस्ट्रेलियन घास और फूलों के पौधे लगाए गए। तमाम खूबसूरती का काम करने के बाद किसी महकमे ने इसकी देखभाल की जिम्मेदारी न ली।
LDA और PHA ने गोल चक्कर पर कोई निगाह न डाली। गुज़श्ता 4 बरसों में मंसूबे की बहाली के लिए भी जरा काम न किया गया। यहाँ लगे बेशतर खजूर के दरख्त मुरझा कर गिर चुके हैं, पौधे खुश्क, झाड़ियाँ, लाइट्स खराब और पोल जंग आलूद हो चुके। सूरत हाल इतनी गंभीर है कि यहाँ कूड़ा करकट पड़ा हुआ है। गोल चक्कर की सूरत हाल बारे मकीनों की तरफ से वज़ीर आज़म पोर्टल पर शिकायत की भी दादरसी न हुई। प्रोजेक्ट डायरेक्टर PHA जाहिद इकबाल ने बताया कि हमें शिकायत मौसूल होती हैं, मगर ये गोल चक्कर PHA की हदूद में नहीं है। मुरासले के जरिए बाज़ाबिता तौर पर LDA को मुत्तला कर दिया है। लाहौर न्यूज की निशानदही पर DG LDA ने नोटिस लिया। अहमद अजीज तारड़ ने अथॉरिटी के शोबा इंजीनियरिंग से तफसीलात तलब कर ली हैं। कैमरामैन जहीर अहमद के साथ शेख ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज। नाज़रीन, शहर में ट्री कवर की और ग्रीनरी के हालात आपने जान लिए हैं। अभी हम आगे बढ़ते हैं, बात हम करेंगे जी महंगाई के हवाले से और ख़ास तौर पर आटे की सूरत हाल के हवाले से, जो कि दिन ब दिन गंभीर होती जा रही है। लेकिन यहाँ पर वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का, वापस आते हैं तो बात करते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, तब्दीली सरकार की सारी तदबीरें उल्टी होती जा रही हैं। एक और बहरान सर उठाने लगा है। हुकूमती इक़दामात दावों के बरक्स आटे और चीनी की फराहमी में कोई बेहतरी आती दिखाई नहीं दे रही और आटे और गंदम की तलाश में अवाम बेचारी खार होकर रह गई है। आटा नायाब होता जा रहा है, एक तो मिलता ही नहीं है और अगर मिल भी जाता है तो इतने महंगे दामों के अवाम के पसीने छूट जाते हैं। शहर में कंट्रोल रेट पर आटे के 10 और 20 किलो वाले थैले की सप्लाई इंतहाई कम है और दुकानदार खुला आटा मनमाने रेट पर फरोख्त करने लगे हैं। सिर्फ आटा ही नहीं, चीनी का भी यही सूरत हाल है। हर दुकान पर चीनी का अलग ही रेट है, कहीं 100 रुपये तो कहीं 105 रुपये फी किलो में फरोख्त हो रही है। हुकूमती रेट चूँकि 70 रुपये है, लेकिन वो चीनी ढूंढने से भी नहीं मिलती। पंजाब की ओपन मार्केट में दरामदी गंदम खत्म हो गई है। सरकारी गोदामों से 930 फ्लोर मिल्स को महदूद कोटे के तहत गंदम की रिलीज जारी है। विफाक ने यूक्रेन से आने वाले गंदम के पहले 2 जहाज खैबर पख्तूनख्वा को देने का हुक्म दिया है, जबकि गंदम का तीसरा जहाज पास्को को मिलेगा। महकमा खुराक पंजाब की जानिब से 7 लाख टन गंदम की डिमांड की गई थी, जबकि खैबर पख्तूनख्वा ने 4.5 लाख टन गंदम की डिमांड भेजी थी। पंजाब में 20 किलो आटे के थैले की ओपन मार्केट में सप्लाई 1100 रुपये में जारी है, जबकि 10 किलो आटे के थैले की सप्लाई बहुत महदूद कर दी गई है। चेयरमैन फ्लो मिल्स एसोसिएशन पंजाब आसिम रजा का कहना है कि पंजाब में आटे की सूरत हाल बेहतर नहीं होगी। महकमा खुराक को अपनी पॉलिसीज पर नजर सानी करना होगी। हुकूमत दावे तो कर रही थी कि वाफर मिकदार में इस बार गंदम मौजूद है, अब वो गंदम कहाँ गई? ये बहरान कब थमेगा? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जी नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ इमरान मलिक। इमरान, सबसे पहले तो मेरा सवाल आपसे ये है कि महकमा खुराक हमें क्यों नहीं दिखाई दे रहा? वजीर साहब कहाँ हैं? उनके आला ओहदेदार कहाँ हैं? किसी तरह का कोई बयान नहीं आता। हम राब्ता करते हैं तो हमें जवाब नहीं दिया जाता। सूरत हाल कौन कंट्रोल करेगा? सिद्रा जी बहुत शुक्रिया। चूँकि मॉर्निंग शो होता है और उसमें हमने शहरियों की आवाज़ बुलंद करनी होती है और बुनियादी तौर पर ये शहरियों का मसला है और रोज़ाना शहरी जो हैं वो खार भी हो रहे हैं और परेशान और तजब्जुब का शिकार है और इस वक्त जो है हिजानी कैफियत है। वज़ीर साहब का अपना नाम लिया तो वो सीनियर वज़ीर पंजाब हैं, पोर्टफोलियो उनका जो है वो काफ़ी हैवी है और सबसे जो इस वक्त मेन जो जिम्मेदारी है वो उन्हीं की है कि आटे की सूरत हाल जो है वो बेहतर नहीं हो पा रही। पिछले 6 माह से अप्रैल की कहानी है, मार्च में शुरू हुई थी और ये किस्सा परीना बंद नई गंदम कटी है तब से ये मामला। अच्छा, मैं इसको किस्सा परीना इसलिए कह रहा हूँ कि वो कौन से लोग हैं जो इसको सही नहीं होने दे रहे या ये सही होने जाती है और उसको फिर रोक दिया जाता है। इसकी मिसाल यूँ है कि जैसे ही आपने इजी लोड कराया तो आपके मोबाइल में जो है वो पैसे आए और आपने फ़ोन करना शुरू कर दिया। इसकी मिसाल यूँ ही है कि जिस तरह ही आपने पैसे दिए हुकूमत ने और उसके बाद गंदम मार्केट में नजर आनी शुरू हो गई और जैसे ही पैसे खत्म हुए गंदम ही गायब हो गई। अब ये जब तक इजी लोड करवाते जाएंगे तब तक की शहरियों को गंदम मिलनी है क्या?
اب دیکھیں فلور ملرز جو ہیں وہ اپنے لیے جنگ لڑ رہے ہیں, اپنے تحفظات بھی ہیں ان کے, مگر اپنے لیے ہی بھی جنگ لڑ رہے ہیں تاکہ ان کا بھی فائدہ رہے, اور جو وہ دے سکتے ہیں انہوں نے تو ظاہری بات ہے گندم جو آنی ہے اس کو پیسنے, آٹا فراہم کرنا ہے. اب محکمہ خوراک بلیو کریں اتنا بڑا ان کا سیکٹریٹ ہے, اتنا بڑا ان کا ڈائریکٹوریٹ ہے, اتنی بڑی ان کی ہیرارکی ہے, ڈی ایف سی, انسپیکٹرز, ڈپٹی ڈائریکٹرز, اس کے بعد ڈائریکٹر, اس کے بعد آپ سیکٹری. کہاں ہیں وہ سب؟ غائب ہے. کیوں؟ وہ اس لیے کہ وہ کیسے فیس کریں. وہ کہتے ہیں جی کسی کے کان کی خبر کو ہم نے سر پہ نہیں لینا, بس جو ہو رہا ہے آپ کے سامنے. عمران ملک, اس پہ ہم مزید بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی عاصم رضا صاحب ہیں, چیئرمین ہیں آپ فلور ملز ایسوسی ایشن کے. سب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عاصم صاحب, ایک بار پھر سے وہی ہمارا پرانا مسئلہ, گندم آٹا نہیں مل رہا, عوام کو مہنگا مل رہا ہے, کھلا آٹا دستیاب ہے, جو 20 کلو آٹا کا تھیلا عوام کو چاہیے وہ مل نہیں رہا. دیکھیے سیدھا گزارش یہ ہے کہ جس طرح پہلے بھی آپ کے پروگرام کے توسط سے ہم نے بہت دفعہ آگاہی دی, دیکھیں اس دفعہ چونکہ ساری گندم گورنمنٹ نے خرید لی تھی پبلک سیکٹر میں, چاہے فوڈ ڈپارٹمنٹ پنجاب ہو, پاسکو ہو یا سندھ ہو, تو پرائیویٹ سیکٹر میں تو گندم ہے نہیں. تو اس کے لیے امپورٹ کے لیے کہا گیا, جو امپورٹ شروع ہو گئی, اب تک اراؤنڈ 4 لاکھ ٹن کے قریب پاکستان آ چکی ہے, جس میں سے تقریباً 2.25 لاکھ ٹن یا کچھ اس سے زیادہ پنجاب انٹر ہو چکی ہے. اور اس کی پرائسز اتنی ہائی ہیں کہ آپ اس کا ریگولر آٹا نہیں دے سکتے, اور یہی وجہ ہے کہ اس کا 15 کلو آپ مارکیٹ میں سبسٹیوٹ دیکھ رہے ہیں. اس ٹائم جو اصل امر یا جو ابھی ملک صاحب نے کہا, چیز یہ ہے کہ جب تک گورنمنٹ اتنی ریلیزز نہیں کرے گی جو مارکیٹ کی ڈیمانڈ ہے, اس ٹائم تک 20 کلو تھیلا آپ کو ہر جگہ پہ اویلیبل نظر نہیں آئے گا. پنجاب کی زمین سونا اگلتی ہے, کوئی شک نہیں. تو پھر شک تو نہیں ہے, مگر مینجمنٹ آٹا غائب ہے, گندم غائب ہے. نہیں, ابھی بھی 30 لاکھ ٹن فوڈ ڈپارٹمنٹ کے پاس پڑی ہوئی ہے. جو شارٹ فال ہے ان کے پاس وہ 11 سے 12 لاکھ ٹن کا ہے, پنجاب کی بات کر رہا ہوں, یا 13 لاکھ ٹن کا ہے. اب اس کو میچ کرنے کے لیے جب تک امپورٹڈ ان کے ساتھ شامل نہیں ہوگی, اس ٹائم تک یہ آپ کا گیپ فل نہیں ہوگا. اب 2 دن پہلے 1,80,000 ٹن پنجاب کو دے دی گئی. اچھا, ٹوٹل فگر جو پنجاب کو دی جا رہی ہے وہ 7 لاکھ ہے. اب اس کے مطابق ان کو بھی پنجاب میں کوٹا بڑھا دینا چاہیے. سندھ تو بھی ریلیز شروع نہیں کی, لیکن پنجاب نے بھی 17,000 ٹن جو انٹرم پالیسی تھی اسی کو کیری آن کرتے ہوئے اب تک 17,000 ٹن پہ ہی کیپ رکھا ہوا ہے. عاصم صاحب, اس پہ ہم مزید بھی بات کرتے ہیں کہ کتنا کوٹا مل رہا ہے. عمران, پہلے ہمیں مارکیٹ کی صورتحال بتائیے کہ مارکیٹ میں مسلسل ہم سن رہے ہیں کہ جو 10 اور 20 کلو کا تھیلا ہے وہ عوام کو نہیں مل رہا. جو بڑے تھیلے ہیں کھلا آٹا مل رہا ہے ان کو بیچاروں کو, جو کہ 80 روپے 70 روپے بہت مہنگا بک رہے ہیں. اچھا, میں اس طرح کتنی قلت ہے, کتنی دستیابی ہے, کیونکہ ہم نے ہر بات جو ہے ٹو دی پوائنٹ کرنی ہوتی ہے. بلیو کریں کہ شہر میں مارکیٹ کی یہ صورتحال ہے, یہ سارا قصور جو ہے نا, یہ چلیں گندم نہیں ہے, گندم کم ہے, 11,000 لاکھ جو 11 لاکھ یہ کہہ رہے ہیں شارٹ فال ہے, 20 لاکھ ان کے پاس موجود ہے. مقصد یہ ہے کہ اس کے اوپر ریٹ کس نے قائم کرنی ہے. اگر آپ کے شہر لاہور کی بات کی جائے تو ایک دفعہ ہم ایک کا دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی یہاں پہ 5 سے 6 ہزار دکانیں ہیں جو کریانہ سٹور ہیں اور بڑے سٹور ہیں. کیا یہاں پہ آٹا نہیں آپ کو جو سپورٹ جہاں پہ بنے ہوئے ہیں, کیا یہاں پہ آپ کو آٹا نہیں مل سکتا؟ مل سکتا ہے. آپ کی تمام ضلعی انتظامیہ کی مانیٹرنگ ٹیم میں صحیح طرح باہر نکلیں اور ایک ایک دکان کو چیک کریں. بلیو کریں کہ آپ کو کل آٹے کی صورتحال چینج نظر آئے گی. آپ کی آٹے کی صورتحال خراب ہونے کی وجہ سے مجھے عمران وہ 10-20 کلو آٹے کا تھیلا جو ہے قلت کتنی ہے, کتنی دستیابی ہے, کتنے % آ رہا ہے اور کتنے % خلا ہے؟ سر آپ کے لاہور میں 2.25 لاکھ تھیلے کی بوری کی ضرورت ہے. اچھا, آپ کو 1,30,000 مل رہی ہے. اب مجھے بتائیں وہ 90,000 جو روزانہ کا شارٹ فال ہے وہ 45 کے راؤنڈ باؤنڈ جو لوگ ہیں وہ تو نہیں کسی کو مل رہے نا. اسی وجہ سے قلت برقرار ہے. اور وہی وہ 11 لاکھ ٹن گندم کی جو بات کریں, یہ دن اپنے گما رہے ہیں, دن جو ہیں وہ آگے جاتے جائیں. اب ایک اور بات ہے, دن آگے جاتے جائیں گے, نئی فصل آئے گی, امدادی قیمت بڑھا دی جائے گی. اب کہاں پہ آپ کی گندم اس کا 65 روپے ہے یا 1475 روپے, کہاں پہ آپ کی گندم جو ہے 1600 یا 1700 روپیہ فی من چلی جانی ہے. اب جیسے وہ فی من جائے گی تو آپ کے آٹے کی کیا صورتحال ہوگی؟ یہ پلاننگ پہلے سے انہوں نے کر رکھی ہے, مگر جو اب کی پلاننگ ہے اس کے اوپر کام نہیں کر رہے, نہ کان دھر رہے ہیں,
نہ کوئی کام کر رہے ہیں. اب ان کی فلور ملز ہیں جی پورے پنجاب میں 930, لاہور میں جو ہے وہ 72 ہیں جس میں سے 59 فعال ہیں, باقی غیر فعال ہیں. آپ کی تمام تر جو صورتحال ہے وہ اس وقت ہیجانی کیفیت میں مبتلا ہے. ہر بندے کو انہوں نے وہ گھمایا ہوا ہے پکڑ کے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا اور اگلے دن کیا ہوگا. اچھا جس طرح ابھی عمران بھائی نے کہا کہ اگر دیکھیں ایڈمنسٹریشن تب نکلے جب آپ گندم پوری مقدار میں دیں, جب سپلائی نہیں آ رہی تو وہ نکل کے کیا انہوں نے کیسے پوری نہیں بھی ہے تو لوگوں کو فیس کریں, لوگوں کے لیے وہاں پہ کھڑے ہوں, جواب دیں, جواب دیں. آتے کوئی نہیں ہے. نہیں اب آپ کے پاس گندم پوری ہو گئی ہے نا. جو شارٹ فال تھا جب آپ کو وفاق نے کہہ دیا کہ ہم دے رہے ہیں تو اب کوٹا بڑھانے میں, گندم کی ریلیز بڑھانے میں کیا پرابلم ہے؟ عاصم بھائی موسم سرما آ گیا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, روٹی جہاں پہ ایک کھائی جاتی ہے وہاں پہ اب 4 کھائی جاتی ہے, پراٹھے چلیں گے اور آٹومیٹکلی یہ چینج ہو جائے گی. دیکھیں یہ پہلی دفعہ ہے, آج تک ایسا نہیں ہوا. 124 kg پر پرسن پر اینم کنزمپشن ہے. یہ پہلی دفعہ انہوں نے 88 kg پہ کنزمپشن کیلکولیٹ کی. یعنی روٹی کم کھائیں لوگ نہیں, کیلکولیٹ کر کے ایشو کر رہے ہیں کہ جناب ان دنوں میں کم کھاتے. وہ کیسے کم کھاتے ہیں بھائی, انٹیک تو اتنا ہی ہے, چاہے سردی ہو یا گرمی ہو. نہیں جی, اس دوران گندم کی انٹیک 88 kg پر پرسن کے حساب سے آ جاتی ہے. ابھی 115 پہ کریں گے اور دسمبر کے بعد جا کے ہم 124 پہ کریں گے. میں ایگری نہیں کرتا اس بات سے. دیکھیں یہ ایوریج ہے پورے سال کی, تو اس میں پورے سال میں ایک جیسا ہی رکھا گیا. ابھی جو آپ اگر غور کریں جتنا گندم کا ریٹ بڑھا ہے, دیہاتوں میں سے لوگوں نے گندم بیچ دی ہے کہ ہمیں اتنا ریٹ گندم کا مل رہا ہے, ہم آٹا باہر سے لے آئیں گے سستا. آپ رورل پاپولیشن کو تو اکاؤنٹ فار ہی نہیں کر رہے, تو کیا وہ پاکستانی نہیں, کیا انہوں نے روٹی نہیں کھانی؟ ہمیں تو اس دفعہ بڑا کیٹیگوریکلی رورل پاپولیشن کو ساتھ رکھتے ہوئے اس کی ایسٹیمیشن کرنی ہے, چونکہ اتنا بڑا ریٹ کبھی نہیں ہوا اور اتنا بڑا کریک ڈاؤن بھی کبھی نہیں ہوا جو اس دفعہ گندم خریدنے کے دوران کیے گئے کریک ڈاؤن. اور بلکہ آج سے 1 مہینہ پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ ایک لسٹیں دوبارہ جاری ہو گئی تھیں اور تمام ایڈمنسٹریشن نے پورے پنجاب میں کریک ڈاؤن کیا تھا. تو وہ تو آپ نے گندم جو گھروں میں 20 بوریاں بھی پڑی ہوئی تھی وہ بھی اٹھا لی ہیں. اس ٹائم تو لوگوں کے پاس اگانے کے لیے سیڈ موجود نہیں, آپ نے سیڈ اٹھا لیا. قصوروار کون ہے یہ تو بتا دیں, قصوروار کون ہے اصل میں؟ قصوروار کون ہے؟ یہ میڈل مین, یہ دیکھیں وائٹ کالر لوگ. میں آپ یہ پیچھے آیا جی انہوں نے کفالت پروگرام کے ذریعے آٹا دیں گے, وہ بھی غائب ہو گیا. ٹارگیٹڈ سبسڈی بھی دینی تھی. اب انہوں نے آپ کی ملوں پر جو ہے وہ تمام اپنی ٹاسک فورس, جس کو وہ کیا کہتے ہیں, کون سی فورس ہے نہیں وہ ختم, لیکن یہ ہے کہ بندے ہماری ریونیو ڈپارٹمنٹ کے یا ڈیلی بیسس پہ وہ ہمارے پاس آ رہے ہیں ہماری مارکیٹ کی سپلائی کے لیے, اور پھر ڈیلی بیسس پہ ہم اپلوڈ کر دیتے ہیں اس دکان کو اتنے تھیلے کے. وہ پی آئی ڈی پی کا جو ہے ڈیش بورڈ, اس پہ اینی بڈی کین چیک, چاہے سی ایم ہاؤس ہے, کمشنر آفس ہے, ڈی سی آفس ہے, اینڈ ڈی سی آفس کی ٹیم میں ڈیلی بیسس پہ وہ چیک کر رہی ہیں. تو آٹا جاتا کہاں پہ ہے سر؟ جن لوگوں کے پاس جاتے ہیں they do verify daily on daily basis. اچھا عمران, مجھے ایک بات بتائیے کہ میں دیکھا کرتی تھی, ہم بلکہ بات کیا کرتے تھے کہ جب بھی آٹے کی قلت پیدا ہوتی ہے تو ضلع انتظامیہ کی جانب سے جگہ جگہ پہ ٹرک لگائے جاتے تھے جہاں پر آٹا لوگوں کو آخر دستیاب ہونا شروع ہو جاتا تھا. وہ ماڈل بازار ہوتے تھے, وہ سنڈے بازار ہوتے تھے, اب سنڈے بازار تو نہیں لگ رہے, تو وہ ٹرک کہاں پر ہیں, وہ صورتحال کہاں پہ؟ سر میں تو اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ یہ میٹنگیں, یہ سب کچھ جو 3-3 گھنٹے کی میٹنگ ہوتی ہے نا, جب میٹنگ لمبی ہو جائے سمجھے کام نہیں ہونا. جب میٹنگ نہ ہو اور وہیں سے حکم نامہ جائے تو سمجھے اگلے دن آپ کو آٹا نظر آئے گا. جب آپ نے 3 گھنٹے کی میٹنگ کر لی اور اس میں آپ نے کہا میں چھوڑوں گا نہیں, مجھے آٹا چاہیے, وہ کہیں گے جی دیں گے تو کریں گے نا. اب گفتن نشستن برخاستن پہ وہ میٹنگز ہوتی ہیں, وہ بھی اپنی جان چھڑاتے ہیں جی چلیں اپنی حاضری تو لگائی ہے. دیکھیں جب آپ میٹنگ کرتے ہیں 2-2-2.5 گھنٹے کی, اس کے بعد آپ کو رزلٹ نہیں ملتا. رزلٹ آپ کو تب بھی ملے گا جب آپ میٹنگ کے بغیر کہیں گے کہ جی یہ تو روٹین کی ڈیوٹی ہے, ان کا تو ذمہ داری میں آ جاتا ہے. ہورڈنگ ایکٹ ہے باقاعدہ طور پر, یہ نکالا بھی اس لیے گیا تھا چینی مافیا اور آٹا مافیا کے اوپر, اور ہورڈنگ ایکٹ کے اوپر اب بھی تک مجھے بتائیں کہ 4 سے 5 ماہ ہو گئے ہورڈنگ ایکٹ کو آئے ہوئے, اور اب تک مجھے بتائیں کہ کتنی انہوں نے گندم پکڑی, کتنی انہوں نے ملیں بند کی, کہاں سے انہوں نے ملیں کیوں بند کرنی ہے, کتنی انہوں نے چینی کی ملیں بند کی, اتنی زیادہ کرپشن. 10 ارب روپے کا کیس ان کے سامنے آیا ہے, ایف آئی اے تحقیقات کر رہا ہے. کون سی ان کی جو مل ہے وہ بند ہو گئی, اور اس کے بعد شہر لاہور میں جو چینی ہے وہ 105 سے 70 روپے پہ آ گئی ہے. کوئی صورتحال نہیں ہے. عاصم صاحب, ہم تو محکمہ خوراک کے جو افسران ہیں ان کو ڈھونڈ ہی رہے ہیں کہ وہ بتائیں کہ کب صورتحال ٹھیک ہوگی.
آپ کو ملے ہیں؟ آپ کے ساتھ کوئی ملاقات ہے, کوئی اجلاس ہے؟ ان کے کوئی ساتھ تو meeting ہے؟ لازمی ملیں گے جی, ان کے بغیر تو انہوں نے چلنا ہی. ڈیلی بیسس پہ ملاقات بھی ہوتی ہے جی. ٹھیک. ابھی جو کرنٹ سینیریو ہے, جس طرح فیڈرل گورنمنٹ میں کل ہماری بات ہو رہی تھی, جو ہمارے منسٹر ہیں فار فوڈ سیکیورٹی فخر امام صاحب, انہوں نے ہمیں بتایا کہ 15 لاکھ ٹن کا ہم نے امپورٹ کا بندوبست کر لیا ہے, جس میں سے 8-8.5 لاکھ ٹن کے ہمارے ایگریمنٹس رشیا کے ساتھ ہونے جا رہے ہیں, باقی پرائیویٹ سیکٹر میں ہم امپورٹ کر رہے ہیں. اب یہ آ گئی حالات, اب ہمیں ہمارے دیکھنے والوں کو اور ہمیں بھی بتائیے کہ اب آنے والے وقت میں آٹے کی قیمت کم ہوگی اور دستیابی یقینی بن جائے گی, یا ابھی بھی مشکل حالات ہیں؟ میں سدرا کے ساتھ ایک سوال اور کرنا چاہتا ہوں. عاصم بھائی کر لیا ہے, یس, کب آئے گا یہ؟ جب یہ سال ختم ہو جائے گا پھر آئے گا. میں یہ بتانے لگا ہوں, دیکھیں جنوری سے پہلے آ جانا ہے. اب وفاق کا پارٹ ایک قسم کا ہم سمجھتے ہیں, جو ہمیں اندیشہ تھا کہ یہ 15 لاکھ ٹن نہ آئی تو اس کے بعد دسمبر آنورڈز ایک بحران ہوگا, وہ انہوں نے اپنی تیاری کر لی. ٹھیک. اب آ گیا نیچے پنجاب کے اندر. اب پنجاب میں ڈپارٹمنٹ فوڈ کو چاہیے کہ وہ اس ریشو کے مطابق جو باہر سے امپورٹ ہو رہی ہے اس ریلیز کو بڑھائے. دیکھیں پچھلے سال ان دنوں میں 24,000 ٹن چل رہی تھی, ابھی 17,000 ٹن چل رہی ہے. آپ 24 نہیں کرتے, آپ 21 تو کریں, کچھ ریلیف عوام کو آبادی بڑھ گئی سر, اس سال تو بڑھنی چاہیے جی. تھی. رورل پاپولیشن میں گندم نہیں ہے, وہاں پہ بھی چاہیے. میں کہتا ہوں 17 سے 21 پہ تو آئیں, اگلے مہینے آپ 24 پہ آ جائیں, پھر 26 پہ آ جائیں, لیکن آپ کو اب بڑھانے کی ضرورت ہے. اب آنکھیں بند کرنے سے ٹائم نہیں گزرے گا. تو ہونے کیا جا رہا ہے؟ آسانی آنے جا رہی ہے ہماری زندگی میں آٹے کو لے کر؟ آٹے کی قیمتیں نہیں بڑھنی چاہیے. بڑھنی نہیں چاہیے, یہ گورنمنٹ کا پرسپیکٹو ہوتا ہے اور ہونا چاہیے کہ آٹے کی قیمتیں نہیں بڑھنی چاہیے. بڑھ تو گئی عاصم بھائی, 865 کا تو ہو گیا ہے. نہیں دیکھیں ابھی اس سے زیادہ تو نہ ہو نا, یہیں پہ رہے. جو حالات جا رہے ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ 6 ماہ سے حالات کنٹرول میں نہیں ہو رہے تو آگے حالات کنٹرول میں ہو جائیں گے. دیکھیں اب 43 روپے میں چلا گیا آٹا, 3 روپے بڑھنے کے باوجود آٹا بڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پیسے زیادہ آ رہے ہیں, ریونیو میں اضافہ ہو گیا, تو وہ پیسے کہاں جا رہے ہیں عوام کے؟ 3 روپے بڑھنے کے باوجود آٹا نہیں مل رہا. دیکھیں جب کہا جاتا ہے نا کہ کیا حالات درست کیے جا رہے ہیں, دیکھیں 300 ارب روپیہ یا 350 ارب روپیہ ایسا ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ کے اوپر جو پچھلے 10-12 لاکھ سالوں کا بیک لاک ہے. یہ اس کا مارک اپ بھی اس گندم کے اوپر جو 105 ارب کی ہے اس پہ ڈال دیتے ہیں. 3 times جو اماؤنٹ ہے اس کا مارک اپ بھی اگر آپ اس گندم پہ ڈالیں گے اور کہیں گے کہ ہم سبسیڈائز دے رہے ہیں, تو یہ سبسیڈائز نہیں ہے. سبسیڈائز نہیں ہے. آپ نے 1400 میں لی ہے, آپ 1475 میں دے رہے ہیں. اٹ از ناٹ سبسیڈائزڈ. لیکن وہ 300 ارب روپیہ جو آپ کا پچھلا بیک لاک ہے اس کو آپ دوسرے فائنینس کے کھاتے میں ڈالیں اور 105 ارب کا مارک اپ کیلکولیٹ کریں. آج تک جو گندم آپ کو گھر میں کاسٹ کر رہی ہے, میں آپ سے بیٹ کر لیتا ہوں مارک اپ ڈال لیں جتنا مرضی ایکسٹرا ایکسپینس ڈال لیں, ابھی بھی 1430-35 سے اوپر نہیں گئی. عمران ملک مجھے یہ بتائیے, اب وہ وہاں پہ کہا جاتا ہے ہم سبسیڈائز دے رہے ہیں, کس کو دے رہے ہیں سبسیڈائز؟ میں سدرا آپ سے کہوں گا آپ ہی پوچھیں کہ علیم خان صاحب کدھر ہیں. میں پوچھتی ہوں, وزیر اطلاعات صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے آٹے کے حوالے سے کہ گندم آ رہی ہے, اب حالات ٹھیک ہو جائیں گے, جبکہ ہم وزیر خوراک کو ڈھونڈتے رہے کہ وہ خود آ کے بتاتے کہ حالات ٹھیک ہو رہے ہیں. وہ اچھے آدمی ہیں, وہ اس لیے نہیں آئے کہ ان کو پتا ہے کہ سچ بولنا پڑے گا. حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. حالات ٹھیک کیسے ہوں گے؟ ان کو پتا ہے کہ حالات صحیح نہیں ہیں, ان کو پتا ہے کہ کتنی گندم کہاں پہ اسمگل ہو رہی ہے, ان کو یہ بھی وہ اپنی پریس کانفرنس میں سچ بولتے ہیں. عمران بھائی دیکھیں میں بتاؤں ایسا نہیں ہے, وہ ملک میں نہیں تھے, اگر ہوتے تو ڈیفینیٹلی وہ خود پریس کانفرنس کر رہے ہوتے. جہاں تک بات ہے گندم کے اسمگل ہونے کی, تو یار یہاں سے کے پی کے کیا ہم یہاں سے جیلم تو گندم نہیں لے جا سکے, تو اتنی لوز کیسے ایڈمنسٹریشن ہو گئی کہ نہیں کیسے لے جاتے ہیں, نہیں جاتی. اچھا آپ غور کریں, سندھ سے ڈیلی 100 گاڑیاں پنجاب میں انٹر کر رہی تھیں. آپ کے خان صاحب نے ہی 2 اگست کو پریس کانفرنس گھر میں کر اپنے گھر میں کی اور کہا کہ جو ملیں جو ہیں وہ کے پی کے سندھ کے بارڈر پہ لگتی ہیں, ان کی تمام ملوں کی جو ادھر کی پرائس ہے, ادھر کا جو آٹا ہے وہ ادھر جا رہا ہے, اور وہاں پہ وہ آٹا 1100-1200 روپے میں بک رہا ہے. یہ تو ان کا لائیو انہوں نے کہا ہوا ہے. ٹھیک, اب یہ جو آپ نے بات کی, ہمیں تو وہاں سے گندم آ رہی تھی, اس دن کے بعد سے ہماری گندم بند ہو گئی ہوئی ہے. اچھا ادھر سے آ رہی تھی, تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ادھر سے جا رہی تھی. یہاں پہ تھی نہیں, آپ نے ساری خرید لی. اس کا مطلب خان صاحب ٹھیک نہیں کہہ رہے تھے. دیکھیں وہ جو بات ہے نا, جو گندم جانے والی ہے, گندم ہماری رک گئی ہے سندھ کی. ڈیلی بیسس پہ $100 بڑھا, 6 سے 7 ہزار ٹن
इंडक्ट हो रही थी पंजाब की मार्केट के अंदर। बहुत शुक्रिया आसिम रजा साहब प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। इमरान मलिक आपका भी बहुत शुक्रिया। इंतहाई अहम मामला जो कि हल होने का नाम नहीं ले रहा, और जब तक हल नहीं होगा यकीनी तौर पर हम आवाज़ बुलंद करते रहेंगे आवाम की। यहाँ पर वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज 10 अक्टूबर है और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मेंटल हेल्थ डे यानी दिमागी सेहत का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद आगाज़ 1992 में किया गया था, और जिसका मकसद था कि दुनिया भर के लोगों में ज़हनी सेहत की अहमियत को उजागर किया जाए और ज़हनी मर्ज में मुब्तला अफराद से बेहतर रवैया रखा जाए। माशरती रवैयों, नामसाइद हालात की वजह से सिर्फ मुल्क में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में ज़हनी अमराज में इजाफा होता जा रहा है। इदारा सेहत के मुताबिक हर साल दुनिया भर में करीबन 30 करोड़ अफराद ज़हनी दबाव का शिकार हो जाते हैं। ज़हनी अमराज चाहे माशरती रवैयों से जन्म लें या किसी बीमारी के नतीजे में हो, मगर हकीकत ये है कि उस वक्त दुनिया भर में ज़हनी मरीजों की तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, और इनमें गरीब मुल्कों के साथ तरक्की याफ्ता ममालिक भी शामिल हैं। आलमी इदारे सेहत की जानिब से इस दिन को मनाने का मकसद लोगों को सेहत के असूलों से आगाह करना है कि दिमागी सेहत दर हकीकत उस कैफियत का नाम है कि जिसमें हर फर्द अपनी सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल करे, जिंदगी के अमूमी दबाव का मुकाबला कर सके, मुस्बत और पैदावारी अंदाज में काम करने और अपनी कम्युनिटी में किरदार अदा करने की सलाहियतों का हामिल हो। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक दुनिया भर के करीबन 20% बच्चों और बालिग अफराद को ज़हनी अदम तवाज़ुन या मसाइल का सामना रहता है, और करीबन आधे ज़हनी मसाइल 14 साल की उम्र से कबल सामने आने लगते हैं। असबी नफ्सियाती अदम तवाज़ुन है, इसके साथ साथ दुनिया भर के नौजवानों में माजूरी की एक बहुत बड़ी वजह समझा जाता है। तरक्की पजीर ममालिक में 10 से 40 लाख आबादी के लिए बच्चों का सिर्फ एक माहिर नफ्सियात मौजूद है, और ऐसे ममालिक में अक्सरियती लोग ज़हनी मसाइल का एक बदनुमा दाग तस्वुर किए जाते हैं, और ऐसे अफराद को हकारत से देखा जाता है। अक्सर लोगों में ये गलत तस्वुर बहुत घिर चुका है कि ज़हनी मसाइल का कोई मौसर इलाज मौजूद नहीं है। दुनिया में अमवात की दूसरी सबसे बड़ी वजह खुदकुशी है, जिसका सबब डिप्रेशन है, ज़हनी तनाव है, परेशानी है। और ज़हनी अमराज की वजूहात क्या हैं, उनकी अलामात क्या हैं, उनके इलाज कैसे मुमकिन हो सकते हैं, इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है जी आमना मौज़म साहिबा हैं, माहिर तालीम है आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मैरी परवेज़ जो कि माहिर नफ्सियात है, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। मैरी, आपसे आगाज़ करना चाहूँगी, सबसे पहले तो हमें बताइए कि डेफिनेशन क्या है मेंटल हेल्थ? मेंटल हेल्थ अच्छी तब है, बेहतर तब है आपकी जब आप अपनी फंक्शनल लाइफ, अपनी रूटीन लाइफ के अंदर आप फंक्शनल रह सकते हैं। जिसका मतलब ये है कि अगर आप अपनी लाइफ को इस तरीके से मैनेज कर रहे हैं कि आपके स्ट्रेसर्स, आपकी जो भी एंजाइटीज़, जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं आपकी ज़िंदगी के अंदर, आप उसको मैनेज करना या हैंडल करना जानते हैं। क्योंकि देखिए, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू नो दिस कि स्ट्रेस आपकी लाइफ से नहीं निकलेगा। मैटर ये करता है कि आप आपका दिमाग और आपकी बॉडी उसको रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं। तो बेसिकली मेंटल हेल्थ को ये कोई हवाई चीज़ नहीं है कि अगर कोई बंदे की मेंटल हेल्थ ठीक है तो दैट पर्सन इज गोइंग टू बी परफेक्ट कोई भी नहीं है। हमारी ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स आते रहेंगे। मैटर ये कहता है कि हम उसको हैंडल कैसे करते हैं। बिल्कुल आमना, बड़ी अच्छी बात की है कि कभी भी ज़िंदगी स्ट्रेट नहीं रहती ना, जंप्स आते हैं, अप्स एंड डाउन्स आते हैं, लेकिन बात वही है कि उनको मैनेज कैसे करना है। जी, अगर आप तालीमी इदारों में स्ट्रेस की मैनेजमेंट के हवाले से बात करें तो एक खुशाइन बात तो ये है कि इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की एक स्पेशल इंस्ट्रक्शन के थ्रू जिसमें हायर एजुकेशन कमीशन का एक स्पेशल रोल है, हर तालीमी इदारे में एक वेलनेस सेंटर का क़याम जो है वो अमल में लाया जा रहा है। इट इज़ नॉट ओनली कि आपकी सिर्फ मेंटल हेल्थ को वो देखेगा, वो आपकी फिजिकल हेल्थ को भी देखेगा। सो यू नो, मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ गोज साइड बाय साइड। और इसके साथ साथ बहुत सारे ऑलरेडी ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पर स्टूडेंट्स की मेंटल हेल्थ के लिए काउंसलिंग सेंटर्स बनाए गए हैं, ताकि उनको हम डे टू डे जो इश्यूज़ या स्ट्रेसर्स या एग्जाइटीज़ आ रही हैं एकेडमिक प्रॉब्लम के हवाले से या उनकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से, तो उनको हम गाइडेंस प्रोवाइड कर सकें। तो इस वक्त साइड बाय साइड ये सिलसिला भी जारी है। ठीक है, हमें ये बताइए मेरी कि जब हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं, डेफिनेशन तो कि एक
हर इंसान को कोई ना कोई डिप्रेशन, कोई टेंशन, कोई परेशानी होती है, लेकिन अब उसको मैनेज कैसे करना है, ये सबसे बड़ा सवाल है। डॉक्टर आमना ने एक बहुत अच्छी बात की कि मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ साइड बाय साइड चलती है, दे गो हैंड इन हैंड। मेंटल हेल्थ को मैनेज करना, हम नॉर्मली जो ना साइकोलॉजी को समझते हैं कि आएगा साइकोलॉजिस्ट या साइकियाट्रिस्ट हमें कोई बहुत फिलॉसफी समझाएगा, कोई बड़ी बड़ी थियोरीज होंगी जो हमें बताई जाएंगी, लेकिन ये चीज़ें बहुत सिंपल है और हम सिंपल चीज़ों को अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट करें तो हम उन चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर आप अपनी रूटीन को सेट कर लें, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमारे पास पेशेंट्स या क्लाइंट्स आते हैं उनका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है मेंटल हेल्थ इश्यूज़ के साथ ना डील कर पाने का, कि उनकी रूटीन में एक डिसिप्लिन नहीं होता, 6 to 8 आवर्स ऑफ स्लीप नहीं होगा उनकी लाइफ के अंदर एक्सरसाइज नहीं होगी, डाइट बैलेंस नहीं होगी है, प्लानिंग नहीं होती लाइफ के अंदर। दिस इज व्हाट आई डिस्कस ऑल द टाइम एंड आई एम्फसाइज इट ऑन अ लॉट ऑफ इंसिडेंट्स के जब तक आपके दिमाग में कोई बातें चल रही हैं, फॉर एग्जाम्पल यू गॉट 10 थिंग्स टू डू, आपने 10 चीज़ें ऐसी जो आपने करनी है, जब तक वो आपके दिमाग में इट्स एन आइडिया, when it's on the paper it becomes a plan। तो आप जो भी चीज़ें आपने करनी है, चाहे वो छोटे गोल्स हैं या वो बड़े गोल्स हैं, उनको राइट इट डाउन ऑन अ पीस ऑफ पेपर एंड देन वर्क ऑन इट स्टेडीली। जब आप स्टेडीली उस चीज़ के ऊपर काम करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली अपनी एंजाइटीज़ को जो है ना काम डाउन करना शुरू कर देंगे। एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं ऐड करना चाहती हूँ कि साइकोलॉजी सिर्फ कोई दिमाग की बनाया हुआ फतूर नहीं है, इट एक्चुअली इज समथिंग जो आपकी बायोलॉजिकल रीजंस की वजह से भी इमर्ज करता है। आपके ब्रेन के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर्स जो है, स्पेसिफिकली अगर हम एंजाइटी या डिप्रेशन की बात करें जो कि ज़्यादा कॉमन है हमारी सोसाइटी में, 3 in 5 पीपल को कहते हैं कि एंजाइटी या डिप्रेशन से वो डील कर रहे हैं, तो न्यूरोट्रांसमीटर्स जो कि डोपामीन और सेरोटोनिन है, जब उनका इम्बैलेंस आपके ब्रेन के अंदर होता है, दैट्स व्हेन यू स्टार्ट टू डील विद डिप्रेशन। और ऑब्वियसली दिस मीन्स कि इन लोगों को डायरेक्ट करने की ज़रूरत है टुवर्ड्स प्रोफेशनल। बिल्कुल, जैसा कि मैरी बता रही है, इसी तरह से ये पाकिस्तान साइकेट्रिक एसोसिएशन की जानिब से एक नंबर्स दिए गए हैं कि हमारी 50% ऐसी आबादी है जो कि किसी ना किसी जहनी मसले का शिकार है, कोई डिप्रेशन में है, कोई टेंशन में है, इसी तरह के मसाइल हैं। इससे पहले हमारे तालीमी इदारों में किस हद तक इन चीज़ों को डील किया जा रहा है या फिर इस मसले को संजीदगी से लिया जा रहा है? आई थिंक कि मेंटल हेल्थ के ऊपर जितनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंस और जितनी ज़्यादा शिद्दत से बात इस 2020 में की गई है, स्पेशली इस कोविड-19 पेंडेमिक के बाद और इसके दौरान, इससे पहले शायद इसकी इतनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंस कभी भी रियलाइज़ नहीं की गई थी। बात होती थी ईयरली, हम ये मेंटल हेल्थ डे हमेशा से सेलिब्रेट करते हैं, वी टॉक अबाउट दीज थिंग्स, वीक्स मनाते हैं, और थोड़े बहुत सेंटर्स भी हैं जिन पर बात हो रही होती है कि भाई ठीक है स्टूडेंट्स को हम प्रोफेशनल काउंसलिंग दें, उनके स्ट्रेसेस को डील करें। लेकिन इस कोविड-19 पेंडेमिक में जब मार्च में यूनिवर्सिटीज़ में, स्कूल्स में एक लॉकडाउन के बाद सारी एकेडमिक एक्टिविटीज़ जो थी वो स्टॉप हो गई और स्टूडेंट्स जो थे उनकी जो डेली स्केजुलिंग थी वो बिल्कुल एक लिमिटेड से एक साइकिल में आ गई और बाहर भी नहीं जा सकते। वैसे तो छुट्टियां आती हैं तो कोई हॉलीडे है, कोई घूमना फिरना, तो इंडोर एक्टिविटीज़ और बहुत पैनिक और फियर के साथ उसका बहुत बुरा असर हमारे स्टूडेंट्स की, हमारी नौजवान नस्ल की मेंटल हेल्थ पे हुआ। और वो अडोलेसेंस पे डिफरेंट था, यंग चिल्ड्रन पे डिफरेंट था, और जो हमारे हायर एजुकेशन से ताल्लुक़ रखने वाले थोड़े यंग एडल्ट्स हैं उन पे डिफरेंट था। और हमने इसको देखा कि पहले ही महीने के दौरान इस चीज़ को रियलाइज़ किया गया कि स्टूडेंट्स के लिए घर पर रहना बहुत डिफ़िकल्ट है और बहुत सारे मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स जो हैं वो सामने आ रहे हैं। और इमीडिएटली डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ ने और डिफरेंट इंडिविजुअल हॉस्पिटल्स ने टेली काउंसलिंग सर्विसेज स्टार्ट की, और हमने भी अपने लाहौर कॉलेज ऑफ वुमेन यूनिवर्सिटी में अपनी वाइस चांसलर के अंडर ये स्टार्ट की। और उसमें कुछ बहुत इंटरेस्टिंग बातें हमारे सामने आई जो मैं ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स थे जो कि मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स ऑलरेडी बच्चों को थे, लेकिन वो कभी भी पेरेंट्स ने आइडेंटिफाई नहीं किए हुए थे। और वो जब वो उस पेंडेमिक में अपने पेरेंट्स के साथ उन्होंने टाइम स्पेंड किया, पेरेंट्स भी अपनी जॉब से ऑफ थे या घर के कामों से थोड़ा सा उनको उस तरीके से इन्वॉल्व नहीं थे और बच्चों को फुल टाइम देख रहे थे, तो दे रियलाइज कि बहुत सारे ऐसे मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं जो उनके बच्चों में हैं बट दे हैव नेवर बीन डिडक्टेड बिफोर। और हमारे पास 1-2 बड़े फुल ब्लोन केसेस आए जिनको हमने रेफर भी किया आगे। बिल्कुल, और उनके ट्रीटमेंट्स को हमने इस पे हम मजीद भी बात करते हैं, क्योंकि अगर कोई बच्चे कहते हैं ना कि हमें परेशानी है, हमें डिप्रेशन है, हम टेंशन में है, तो वालिदैन उसको संजीदगी से नहीं लेते। वालिदैन कहते हैं भाई बच्चों का क्या काम है कि वो इस तरह की बातें करें कि हमें टेंशन है या फिर हम परेशान है या फिर कोई भी मसला है। एक बड़ी संजीदा सूरत हाल है जिस पर हम बात करते हैं। लेकिन अभी आपको बताएं जी, आज बात करें जी, दुनिया भर में मेंटल हेल्थ डे मनाया जा रहा है और जिसका मकसद दुनिया भर में दिमागी सेहत से जुड़े मसाइल पर
शऊर पैदा करना है। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ और अलहमरा आर्ट्स काउंसिल की जानिब से भी ज़हनी अमराज में मुब्तला अफराद के लिए एक थेरेपी का इनेकाद किया गया। दीवारों पर रंग बिरंगी तस्वीर आवेजा कर दी गई हैं। वहाँ क्या सूरत हाल है, मरवा अंसर चौधरी बताएंगे। जी मरवा। बहुत खूब कहा जाता है कि रंग बातें करें और बातों से खुशबू आए। रंगों की इंसानी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत है, बहुत कदर मंजिलत है और आज इसका सबूत है कि वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे मनाया जा रहा है। और आज के दिन की मुनासबत से अच्छी बात यह है कि इनकी जो दीवारें हैं यहाँ पर पेंटिंग्स को आवेज़ा किया गया है ताकि बताया जाए कि रंग कितने ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहले हम जान लेते हैं यहाँ के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं डॉक्टर अशरफ साहब। सर क्या कहेंगे आप इस हवाले से? मुख्तलिफ जो से हैं पेंटिंग्स वगैरह वो डिस्प्ले किए हैं और वो जो से ये वो पेंटिंग है जो हमारे मकीनों को जो सा अट्रैक्ट करती हैं और इनको रिहेबिलिटेट करके ताकि ये माशरे में फ़ाल हो सकें। 120 साल पुराना ये इंस्टीट्यूट है और यहाँ पर बहुत से लोग आए, सेहतयाब हुए और अब वो माशरे में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलहमरा आर्ट्स काउंसिल सुमन राय से भी जानते हैं, वो क्या कहेंगी। आई थिंक म्यूज़िक और आर्ट्स दोनों थेरेपी का रोल अदा करते हैं, तो एक हम्बल एफर्ट है लिटिल आर्ट और अलहमरा की जानिब से आज म्यूज़िक और आर्ट की बदौलत ये दिन बहुत अच्छा हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। जहाँ पर जो पेशेंट हैं उनसे भी जानते हैं क्योंकि वो खुद पेंटिंग करते हैं और इन्हें आर्ट से बहुत ज़्यादा लगाव है। आर्ट थेरेपी उन्होंने बताया कि ये एक ऐसा लेक्चर है जिससे आपके मेंटली तौर पर आप पुरस्कून हो सकते हैं। तो आर्ट थेरेपी के लिए उन्होंने हमें बहुत सी गाइडेंस दी है। वो स्केच बनाते हैं, हम उनमें रंग भरते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि जो ज़हनी अमराज में मुब्तला शख्स हैं यहाँ पर जिनका इलाज चल रहा है, अगर उन्हें थोड़ी सी तवज्जो दी जाए और उन्हें ऐसी सेहतमंद सरगर्मियों में इन्वॉल्व किया जाए तो यकीनन वो माशरे के मुफीद शहरी के तौर पे सामने आ सकते हैं। बहुत शुक्रिया मरवा हमारे साथ मौजूद रही और हमें सूरत हाल बताने के हवाले से। मेरी ये जब मेंटल हेल्थ की हम बात करें, एस लाइफ पे जाने से पहले मैंने बात की थी कि बहुत सारे हमारे ऐसे लोग हैं जो बच्चे कहते हैं हमें टेंशन है, डिप्रेशन है, पेरेंट्स उसको संजीदगी से नहीं लेते और जब बात आती है किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाने के हवाले से तो सोसाइटी का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि वो समझते हैं ये पागल हो गए। अच्छा, इतना ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक और इतना ये इम्पॉर्टेंट इशू है डिस्कस करना, क्योंकि हमारे पास जो भी आपके पास क्लाइंट्स आते हैं वो नॉर्मली एक तो छुप के आते हैं, अपनी फैमिली को नॉर्मली वो बताते नहीं हैं। वो कहते हैं आप हमारे घर पे फ़ोन मत कर दीजिएगा, मतलब इमरजेंसी नंबर कोई नहीं देंगे वो हमें, क्योंकि दे जस्ट वांट टू कीप इट बिटवीन द काउंसलर एंड द क्लाइंट, दैट्स इट। वो अपने घर पे नहीं बताना चाहते। इवन मैं ये अडल्ट्स की बात कर रही हूँ, बच्चे तो फिर दूर की बात है। अब उसके बाद ये है कि पेरेंट्स को ये रियलाइज़ करने की ज़रूरत है और ये एजुकेट हमें करने की ज़रूरत है कि एक इंसान की पर्सनालिटी एज एन अडल्ट जो भी शेप अप होती है वो सब कुछ ट्रेस बैक हम कर सकते हैं उसके चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस के साथ। और अगर उसके चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस के अंदर अगर उसने फॉर एग्जांपल डोमेस्टिक वायलेंस विटनेस किया है, अगर उसने किसी फॉर्म ऑफ अब्यूज़ को देखा, और अब्यूज़ सिर्फ फिजिकल या सेक्सुअल अब्यूज़ नहीं है, इट्स अ लॉट ऑफ अदर थिंग्स। फॉर एग्जांपल इमोशनल अब्यूज़ इज़ वन ऑफ द मेजर कॉजेज ऑफ लेटर ऑन जो लोग मेंटल हेल्थ के साथ डील कर रहे होते हैं। एक नई कैटेगरी इंट्रोड्यूस की गई है अब्यूज़ के बारे में, जिसके बारे में अब ज़्यादा बात की जा रही है, दैट्स कॉल्ड कंट्रोल अब्यूज़। अ लॉट ऑफ टाइम्स पेरेंट्स, अब ये भी जो एक सिचुएशन है जिसके अंदर एक बच्चा आकर अपने प्रॉब्लम डिस्कस करने की कोशिश कर रहा है और पेरेंट्स उसको स्नप डाउन कर रहे हैं या उसको काइंड ऑफ कंट्रोल करने की कोशिश करें कि नहीं तुम्हें कोई मसला नहीं है, इसको हम ऐसे डील करेंगे ऐसे डील करेंगे, और उसको दूसरे तरीक़ेकार बताए जा रहे हैं। ये भी एक फॉर्म ऑफ अब्यूज़ है जो आप अपने बच्चे के साथ कर रहे हैं। आई थिंक ये एक ज़्यादती है जो अननोइंगली पेरेंट्स अपने बच्चों के साथ कर रहे होते हैं और उनको ये, जैसे फॉर एग्जांपल आई गिव अ लिटिल एग्जांपल एवरी टाइम समबडी आस्क्स मी दिस क्वेश्चन। जब आपको बुखार होता है, आपका फर्स्ट स्टेप में भी ये होगा कि आप एक पैनाडोल की गोली ले लेंगे। दैट्स मे बी योर वे ऑफ डूइंग थेरेपी, सेल्फ थेरेपी आपकी। इसी तरीके से अगर मेंटल हेल्थ है, अगर कोई बच्चा आपको कंप्लेन कर रहा है
تو آپ اس کو میں بھی آپ خود سے کاؤنسل کرنے کے لیے ڈیل کریں. بٹ دین جب بخار تیز ہو جاتا ہے آپ ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں, تو اسی طریقے سے آپ سائیکالوجسٹ کے پاس, کاؤنسلر کے پاس لے کر جائیں اور ان کو اس چیز سے نارملائز کروائیں. اچھا, ون ویری امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ پیپل ڈونٹ نو دا ڈفرنس بٹوین سائیکالوجسٹ اینڈ سائیکیٹرسٹ. ٹھیک ہے, سائیکیٹرسٹ وہ ہیں جو آپ کو دوائی ریفر کرتے ہیں, دوائی دیتے ہیں, پرسکرائب کر سکتے ہیں, اور سائیکالوجسٹ وہ ہے جو آپ کے ساتھ تھیراپی کریں گے اور آپ کو بتائیں گے. سائیکیٹرسٹ تب آپ کو ان کے پاس جانا چاہیے جب ایک سیویئر کیس بن گیا ہے. سائیکالوجسٹ آپ کو انیشیل سٹیجز کے اوپر بتائے گا کہ یہ پرابلم ہے. ایک کاؤنسلر کا رول بھی وہ پلے کرے گا. ہمیں یہ بتائیے آمنہ کہ ہمارے تعلیمی نظام میں تو یہ کاؤنسلنگ والا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے. ہمارے بچے کچھ اور پڑھنا چاہتے ہیں, بڑے ان کو کچھ اور بنانا چاہتے ہیں. یہ بھی ایک مینٹل ڈپریشن, ٹینشن یا ایک پریشانی کا ان کے ساتھ ساتھ ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے. بالکل سدرا, اسی طرح ہے. آپ دیکھیں کہ کریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے ہمارے ہاں صرف جو بہت ایلیٹ سکولز ہیں, پرائیویٹ سکولز ہیں, وہاں پر ہمیں کچھ سروسز دکھائی دیتی ہیں. لیکن جو ہمارے پبلک سیکٹر کے سکولز ہیں وہاں پر کریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی بھی فیسلٹی موجود نہیں ہے. ابھی جیسے میری بات کری تھی تو میں ان کی ایک بات کو انڈورس کروں گی کہ پرابلم پہلے بالکل انیشیل لیول پر ہوتا ہے, اور اس وقت ہم کیسے ڈیڈکٹ کر سکتے ہیں جرنل ہمیں ایز این ٹیچر یا ایز اے مدر یا فادر کیسے اس کو دیکھنا ہے. جب آپ کو لگتا ہے کہ بچے کی فنکشننگ میں کچھ بھی چینج ہے, اس کا ویٹ لاس ہو رہا ہے یا اس کا ویٹ گین ہو رہا ہے, اگر وہ بہت زیادہ ٹائم واش روم میں اسپینڈ کر رہا ہے, وہ بہت زیادہ ٹائم کمپیوٹر پہ بیٹھا ہوا ہے, ٹیبلیٹ پہ, موبائل پہ لگا ہوا ہے, یا اس کے سلیپ پیٹرنز اور ایٹنگ پیٹرنز جو ہیں وہ ڈسٹرب ہو گئے ہیں, تو پلیز دس از دا فرسٹ وارننگ سائن, کیونکہ اس سے کچھ نہ کچھ پرابلمز اٹیچ ہوتی ہیں. موسٹلی جیسے میں نے جب آج سے کوئی 10 سال پہلے اپنی ایک ریسرچ کی دیٹ واز ریلیٹڈ ٹو ایٹنگ ڈس آرڈر, تو مجھے پاکستان میں ہارڈلی 1.5 سال کے عرصے میں صرف 68 پیشنٹس ملے, وہ بھی ہاسپٹل سیٹنگ میں نہیں, انڈائریکٹ ویز سے. رائٹ, اب اس وقت رپورٹ ہو رہے ہیں کیسز اینوریکسیا نروسا کے, جس میں آپ کو اپنے باڈی ویٹ کے ساتھ پرابلم ہے, اپنے آپ کو بہت اوبیز کنسرن کر رہے ہوتے ہیں, لیکن بہت زیادہ آپ کا تھن باڈی ویٹ ہوتا ہے اور بالکل ہڈیاں نکلی ہوئی ہوتی ہیں, اسٹل یو آر ڈائٹنگ. اور یہ چھوٹی بچیوں میں بہت زیادہ ڈیولپ ہو رہا ہے بیکاز آف دیٹ آل میڈیا جو امیجز پورٹری ہو رہے ہیں, زیرو سائز, چھوٹی بچیوں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. سو دس از سم تھنگ ویری سینسٹیو ٹو انڈرسٹینڈ. بچوں کے اندر, لڑکوں میں اس وقت آن لائن گیمنگ ایڈکشن کا پرابلم جو ہے وہ ہم نے بہت زیادہ دیکھا ہے, وائڈلی اسپریڈ ہے. اور اس کے ساتھ پھر آپ دیکھیں اگریشن ہے, سوشل آئسولیشن ہے, جو بچے لونلینس کا شکار ہو جاتے ہیں, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ان کے اندر اینگر بہت زیادہ آ جاتا ہے, بالکل غصہ بہت آ جاتا ہے. اور پھر میری یہ خودکشی کا رجحان بہت بڑھتا جا رہا ہے. پوری دنیا میں دوسری موت کی سب سے بڑی وجہ خودکشی ہے, اینڈ اسپیشلی ان ینگ ایڈلٹس. اچھا, اس کے 2 میجر ریزنز ہیں. ایک ہم نے پہلے ڈسکس کر لیا کہ ہمارا کلچرل سیٹ اپ جو ہے وہ اس طرح کا ہے کہ ہم لوگ ان چیزوں کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ یہ چیز باہر نہ ہی جائے تو بہتر ہے. اگر فار ایگزامپل کسی نے سوسائڈ کمٹ کر کے کسی کی ڈیتھ اگر ہوئی ہے, تو ہم اس کی ریزن کو بھی اسنپ ڈاؤن کرتے ہیں کہ لوگ پتہ نہیں کیا سوچیں گے, کہ کیا وجہ ہوگی جس کی وجہ سے کسی نے سوسائڈ اٹیمپٹ کیا ہے. سوسائڈ کی نمبر 1 ریزن جو ہے دیٹ از ایکچولی ڈپریشن. جب ایک انسان ڈپریشن سے ڈیل نہیں کر پاتا, جیسے ہم پہلے بات کرتے ہیں کہ آپ کا ایک امبیلنس جو نیورو ٹرانسمیٹرز کا آپ کے برین میں ہو جاتا ہے, وہ بے بس اور ہیلپ لیس فیل کرنا شروع کر دیتا ہے کہ اس کو یہ لگتا ہے کہ یہ جتنی ہریالی میرے سامنے مجھے نظر آ رہی ہے, اس سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں. اور اگر ایک انسان اس سٹیج کے اوپر آ گیا ہے, چاہے وہ ایک ینگ ایڈلٹ ہے, چاہے وہ ایک اپنی مڈ لائف کرائسس کے ساتھ اگر وہ ڈیل کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دے نیڈ امیڈیٹ ہیلپ. اچھا, مجھے میری یہ بتائیے کہ یہ چین ایونٹس ہوتے ہیں نا, کوئی بھی بندہ ایک دم سے خودکشی نہیں کر سکتا. بالکل. وہ کب اس نہج پہ, کب اس سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ اب میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, سب ختم ہو گیا ہے, مجھے اپنی زندگی کو ختم کر لینا ہے. اور بینگ اے مسلم ہمیں پتہ ہے کہ خودکشی حرام ہے, اگلی منازل ہماری آسان نہیں ہوں گی, لیکن وہ کچھ نہیں سوچتے. اچھا, اس کے اندر دیکھیں, اوکے, سو دیر از اے ٹرم ان سائیکالوجی جس کو ہم کہتے ہیں کوگنیشن. کوگنیشن کا مطلب ہے کہ آپ کی جتنے بھی مینٹل پروسیسز ہیں, آپ کا تھنکنگ پیٹرنز وغیرہ, جب آپ کی تھنکنگ پیٹرن اتنی نیگیٹو ہو جائے گی جس کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ یہ دنیا بس اس کا مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے, کوئی میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہے, آپ اپنے آپ کے ساتھ سیلف ہیٹ ایک ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ اس سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں کیونکہ میں اس قابل نہیں ہوں, آئی ایم ناٹ وردی آف لیونگ, مجھ سے کوئی پیار نہیں کرتا, میں امپورٹنٹ نہیں ہوں. اور پھر اس کے آن ٹاپ آف اٹ آپ کے جو انوائرمنٹل ٹریگرز ہیں, کہ فار ایگزامپل آئی ایم آلریڈی فیلنگ لائک دس, نہ مجھے کوئی اپنا کان دے رہا ہے سننے کو, نہ مجھے یہ کوئی سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے, تو دیٹ از گوئنگ ٹو فیڈ ان اینڈ فیول my emotional instability, and I would then eventually reach that point جس کے اندر مجھے لگا کہ
فائدہ ہی نہیں. جب مجھے نہ کوئی سمجھتا ہے نہ میں اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتا اسی ہوں. بات سے ہمیں یہ بتائیے آمنہ کہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان کا استعمال بہت زیادہ بڑھ گیا, وہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے ڈپریشن کی, اور یہ جو ہمارے نوجوان ہیں ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے. دیکھیں جس وقت آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کا ایک بوم آیا نا, ہر کسی نے اپنی فزیکل ایکٹیویٹیز چھوڑ دی. اس کے پیچھے ریزن تھی ہمارے ہاں ایک ٹیررزم کی ویو تھی. بچوں کو باہر جانے سے, ہم اس جنریشن کے جو اب ہمارے ینگ ایڈلٹس ہیں ان کو ہم نے باہر جا کر کھیلنے سے روکا کہ بھئی یہاں پہ بلاسٹ ہو رہے ہیں, یہاں پہ ٹیررزم ہے, یہاں کچھ ہے واٹ ایور دا ریزنس. ہم سب کو پتہ ہے کہ ہم کس ایرا سے گزر کے یہاں تک پہنچے. تو ہم نے اپنے بچوں کو گراؤنڈز میں جا کے فٹ بال کرکٹ نہیں کھیلنے دی. ٹھیک, ان کے پاس جو ایکٹیویٹی تھی وہ ٹوٹل تھی کہ اسکرین ٹائم پہ جب وہ گئے, وہ اتنی فیسینیٹنگ دنیا ہے, اور وہاں پر جو آپ کے فرینڈز بنتے ہیں, جو ورچوئل فرینڈز ہیں, وہ آپ کے ریئل لائف فرینڈز نہیں ہیں جو کہ آپ کو کرائسس کے ٹائم میں آ کے اپنا شولڈر دیں گے. جس وقت آپ کسی دکھ تکلیف یا پریشانی میں ہیں, آپ کے اس ورچوئل ورلڈ کا کوئی فرینڈ آ کر آپ کی ہیلپ نہیں کرے گا. تو وہ بیسیکلی ویسے تو آپ کو لگتا ہے کہ 1000 دوست ہیں, لیکن آپ کا ریئل ٹائم میں کوئی ایک بھی دوست نہیں جس سے آپ اپنے دل کی بات کر سکیں. بالکل ایسا ہی ہے, اور اسی وجہ سے ایک اور بڑا اہم فیصلہ آیا ہے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے حوالے سے. جب ہم بات کرتے ہیں کہ ایسا مواد وہاں پر ملتا ہے کہ وہ نوجوان نسل کو تباہ بھی کر رہا ہے. کچھ خراب چیزیں ہونے کی وجہ سے اس کا خمیازہ پھر سب کو بھگتنا پڑتا ہے, اور ایسا ہی ہوا ہے. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے ٹک ٹاک کو بین کر دیا ہے, اور ٹک ٹاک سٹارز اور یوزرز کو ایک زوردار جھٹکا دے دیا ہے, جس نے ٹک ٹاک سٹارز کی امیدوں پر پانی پھیر کر رکھ دیا ہے. کیونکہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جانب سے ٹک ٹاک پر غیر اخلاقی مواد نشر کرنے کی بنا پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. اس حوالے سے باضابطہ طور پر اعلامیہ جاری کیا گیا ہے, اور تنقید اور تنازعات میں گھری ایپ ٹک ٹاک پاکستان کی قومی ایئر لائن کے عملے کی معطلی کی وجہ بھی بنی. تو کبھی حریم شاہ کی وزارت داخلہ میں داخلے پر انکوائری بھی کی گئی, لیکن اس ایپ کا جادو دیکھیے کہ روز بروز اس کے صارفین کی تعداد میں اضافہ ہو رہا تھا. اور پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی کے مطابق پاکستان میں ماہانہ 2 کروڑ افراد ٹک ٹاک استعمال کرتے ہیں. پاکستان جیسے ملک میں جہاں نوجوانوں کو اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے کے زیادہ مواقع دستیاب نہیں ہیں, وہاں ٹک ٹاک ایک ایسا پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے جہاں نوجوان اپنے فن کا اظہار کر کے دکھاتے ہیں کہ ان میں کیا خاص بات ہے. تو یہی ہوا جی, جب اچھے لوگ بھی سامنے آئے, لیکن جب برے لوگ سامنے آئے اور ایسا کنٹینٹ سامنے آیا جسے نہیں ہونا چاہیے, تو پھر وہ بین ہو گیا. اسی پر ٹک ٹاکرز کی جانب سے کیا کہا گیا ہے دیکھیے. میں خود یہ چاہ رہی تھی کہ پاکستان میں ٹک ٹاک بین ہو اور پراپر SOPs اور رولز اور ریگولیشنز کے ساتھ ان بین ہو. پاکستان میں ٹک ٹاک کو آفیشیل ہونا چاہیے, وہاں پہ ان کی ٹیم ہونی چاہیے جو ہر ویڈیو کو ریویو کرے, اور ریویو کرنے کے بعد الاؤ کرے کہ آپ اس کو پوسٹ کر سکتے ہو کہ نہیں. اس طرح سے میرے خیال سے ٹک ٹاک صاف بھی رہے گا, اور جو لوگ ٹیلنٹڈ ہیں. مجھے آپ نے اجازت دینی ہے, کل ہماری ملاقات نہیں ہوگی, پیر کی صبح پھر سے ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا.